अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं अरबाब चांडियो। मेरा जो आज का मौजू है उसमें सस्पेंस भी है, दिलचस्पी भी है, सवालात भी उठेंगे। हो सकता है लोग मुझ पर तनकीद भी करें और हो सकता है कि मेरी बात का लोग गलत मतलब भी ले लें, लेकिन क्योंकि बात ऐसी है, मैं आज उस मौजू को टच कर रहा हूं जो कि अगर पाकिस्तान में रहने वाले मुख्तलिफ कम्युनिटी के लोगों के जहनों और दिलों में मौजूद है। आप समझ गए होंगे कि मैं किन की बात कर रहा हूं। अगर आप नहीं समझे तो मैं आपको खुलकर बता देता हूं। पाकिस्तान में बहुत सारी ऐसी शख्सियात हैं जो कि हयात नहीं है या मुल्क में नहीं है, लेकिन उनको लोगों के जहनों और दिलों से आज तक कोई नहीं निकाल सका। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो आज भी लोगों के जहनों और दिलों में बसता है। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की आज भी याद कोई मिटा नहीं सका, जहनों और दिलों में बसती है। इस तरह जो दो बानियान कर दिए गए हैं, यानी उनका नाम लेना भी अब मीडिया पर पाबंदी है एक तरह से, यानी बानी पीटीआई और बानी एमक्यूएम। कराची के किसी भी शख्स जो कि उर्दू बोलने वाला हो या ऐसा जो कि उनसे वाबस्ता हो, भले अब वो मुत्तहिदा पाकिस्तान में हो या महाजर कौमी मूवमेंट में हो, कहीं भी हो, अगर उनसे आप पूछेंगे कि अल्ताफ़ हुसैन क्या आपके दिलों में बसता है, तो वो हंसते मुस्कुराते कहते जी हाँ, हमारे दिलों में बसता है। उनके जहनों से आज भी बानी एमक्यूएम को नहीं निकाला जा सका। उसे मुल्क से तो निकाल दिया गया, वो दूर बैठे हुए हैं, लेकिन सोशल मीडिया के ज़रिए वो लोगों से इतने ही करीब है जितने कि आप और हम हैं। इसी तरह अगर हम बानी पीटीआई का जिक्र करें, बानी पीटीआई जेल में तो है, लेकिन बानी पीटीआई के चाहने वालों के जहनों और दिलों में आज भी वो मौजूद है। आप उनसे बहस करें तो वो जज्बाती हो जाते हैं बानी पीटीआई के बारे में। आप अगर अल्ताफ़ हुसैन यानी बानी एमक्यूएम के बारे में बहस करें तो लोग जज्बाती हो जाते हैं। इन जज्बात का क्या करें? इन जज्बात को मैं और आप तो ख़त्म नहीं कर सकते। जब तक मसाइल मौजूद हैं, जब तक इश्यूज मौजूद हैं, तब तक इनकी मौजूदगी रहेगी। मसलन अगर करप्शन की बात की जाए तो करप्शन के खिलाफ सबसे बड़ा नैरेटिव जो है बज़ाहिर या पोशीदा बानी पीटीआई का है, और वो जब कहता है कि ये लोग करप्ट हैं तो लोगों के दिल में जाके बात लगती है। करप्शन तो है ना मुल्क में, कोई ऐसा तो नहीं है कि नहीं है करप्शन, तो वो दिल में लगती है। कोई भी बंदा जो है वो अगर ये कहता है कि जी ये मतलब ऐसा शख्स है जिसने खुद कभी करप्शन नहीं की, तो उसके खिलाफ अभी तक कोई सबूत भी सामने नहीं आया। कुछ घड़ी चोर मुख्तलिफ इल्ज़ामात लग रहे हैं, लेकिन कोई ये इल्ज़ामात तो मुख्तलिफ शख्सियात पे पहले भी लगे हैं, तो शाखाना कोई नया मामला नहीं है। मुख्तलिफ जो सरबराह हैं उनके खिलाफ भी ऐसे मामला चलते आ रहे थे। मैं आपको बिल्कुल ही वाज़ेह कर दूं कि मैं इन दोनों शख्सियात के कौल और फेल से इत्फाक नहीं करता। मुझे पता है कि बानी एमक्यूएम का जो दौर कराची में गुजरा है, अल्लाह न करे कभी आए, क्योंकि वहशत और दहशत का दौर था। लोग भाई को भाई से लड़ाया गया, कौमियतों को मारा गया। कराची आज जो सफ़र कर रहा है उसकी एक वजह यह है कि मार्शल लॉ दौर में पैदा होने वाली एमक्यूएम ने तहस नहस कर दिया पूरे शहर को, और मार्शल लॉ ने अपने मतलब पूरे करने के लिए पीपल्स पार्टी को तहस नहस करने के लिए एमक्यूएम को पैदा किया। लेकिन एमक्यूएम जब बनी थी ना, उस वक्त वो निचले तबके की थी, उस वक्त वो अपने अपर क्लास से बगावत करने वाली तंजीम थी। उस वक्त वो सोशल तंजीम लग रही थी, क्योंकि रेड़े वाले, ठेले वाले, गरीब मिस्कीन को उठा के उन्होंने एमपी एमएनए बना दिया। 1 रुपया एक ठेला उसका खर्च नहीं हुआ, सारा का सारा तंजीम ने खर्च किया। तंजीम पैसे कहाँ से लाती थी? वो अलग बात है कि भत्ताखोरी होती थी उस दौर में भी, भत्ताखोरी तो दूसरे दौरों में भी चल रही। अब भत्ते के नए तरीक़ेकार आ गए, पहले और तरीका था, अब नया तरीक़ेकार आ गया, तो लिहाजा तरीका तो चेंज हुआ। लेकिन क्या ये मसाइल हैं? जब तक बेरोजगारी है, आप दोनों बानियान को किसी के ज़हनों और दिलों से नहीं निकाल सकते। जब तक करप्शन है, आप दोनों बानियान को नहीं निकाल सकते। जब तक मसाइल मौजूद हैं, तब तक आप इनको नहीं निकाल सकते। आप जब तक नौजवान के जहन में ये हैं, आप उनको नहीं निकाल सकते। आपने नौजवानों को एड्रेस ही नहीं किया अभी तक। नौजवानों को आप एड्रेस करें, इंगेज करें, आने वाली नस्ल को इंगेज करें, फिर हो सकता है कि इन दोनों बानियान को आप जहनों और दिलों से निकाल सकें। लेकिन अभी तक जहन और दिल से इनको नहीं निकाल पा रहे आप। ये फेल्यूर है उन लोगों का जो कि
ان کو مکمل طور پر دلوں اور ذہنوں سے نکالنا چاہتے ہیں۔ ہاں آپ کو پتا ہے یہ دونوں وری ایک پیج پر بھی ہے، ایک معاملے پر وہ جب خاص ادارے پر تنقید کرتے ہیں تو یہ دونوں کے فالوورز مل جاتے ہیں، حالانکہ دونوں کے نظریات میں بڑا زمین آسمان کا فرق ہے، لیکن وہ لسانی بنیاد پر سیاست کرتے، وہ قومی بنیاد پر سیاست کرتے، لیکن دونوں کے فالوورز ایک ہے، وہ ایک جگہ پر آ کے رک جاتے ہیں کہ جب وہ مخصوص ادارے کو نشانہ بناتے تب دونوں کے فالوورز مل جاتے ہیں۔ اب ان فالوورز کا کیا کریں؟ ہم انگلیاں تو نہیں کاٹ سکتے لوگوں کی کہ آپ جو ہے وہ سبسکرائب نہ کرو، آپ جو ہے اس کو تھم میں نیم نہ دو، ہم کانوں کو تو بند نہیں کر سکتے ان کی، جو ان کے کانوں کو جن کے کانوں میں یہ جاتا ہے، ہم کسی کا منہ تو نہیں بند کر سکتے جو ان کے حق میں بولتے ہیں، ہم کسی کی آنکھیں تو نہیں نکال سکتے جو ان کے ویلاگز دیکھتے ہیں یا ان کی باتیں دیکھتے ہیں یا ان کی ویڈیوز دیکھتے ہیں۔ لہذا معاملے کا سنجیدگی سے حل نکالنا چاہیے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ بانیان جو ہے وہ بانیان ہی رہے تو پھر ان کا حل یہ نہیں ہے جو آپ یا اس طرح نکالا جا رہا ہے۔ میرے ذاتی خیال ہے کہ جو 9 مئی کا واقعہ ہوا تھا وہ کسی بھی طور پر اس کو بھولنا نہیں چاہیے، اس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے، کیونکہ ایسے واقعات کی کسی بھی پاکستانی کو اجازت نہیں دی جا سکتی، کیونکہ پاکستان میں رہنا ہے تو عزت سے رہنا ہے، پاکستان میں رہنا ہے تو پیار محبت سے رہنا ہے، پاکستان میں رہنا ہے تو بھائی گیری کے ساتھ رہنا ہوگا۔ اور اسی طرح ماضی میں جو ایم کیو ایم نے یہاں کیا ہے اس کی اجازت نہ اس ایم کیو ایم کو دی جا سکتی ہے، نہ بانی ایم کیو ایم کو دی جا سکتی ہے، نہ کسی کو بھی نہیں دی جا سکتی۔ لیکن معاملہ پھر وہی آ جاتا ہے نا کہ ان کو دلوں اور ذہنوں سے کیسے نکالیں۔ میں نے کہا نا مسائل جب تک رہیں گے ان کو یہ، اور دوسری بات یہ ہے کہ میں آپ کو یہ بالکل ٹرو حقیقت بتا رہا ہوں، یہ کوئی لگی لپٹی بات نہیں بتا رہا جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، کہ موجودہ صورتحال میں 2 واقعات میں آپ کو بتا رہا ہوں، ایک آج کی بات بتا رہا ہوں، ایک الیکشن کی بات بتا رہا ہوں۔ آج کی بات یہ ہے کہ سندھ اسمبلی کا اجلاس مختصر ہو گیا، میں بیٹھا ہوا تھا اراکین اسمبلی کے ساتھ، بات وہاں سے نکلی اور میرے ذہن کو بھی کلک کی۔ وہاں پر وہ یہی کہہ رہے تھے کہ بھائی کسی کو ذہنوں سے نہیں نکالا جا سکتا، دلوں سے نہیں نکالا جا سکتا، اور جو اراکین اسمبلی بیٹھے ہوئے تھے بہرحال ان کا تعلق حیدرآباد کراچی سے تھا، انہوں نے اس بات کو مانا، اور انہوں نے کہا کہ بھٹو کو بھی نہیں نکالا جا سکا، انہوں نے کہا کہ بے نظیر کو بھی نہیں نکالا جا سکا، تو انہوں نے کہا کہ پھر بانی ایم کیو ایم کو کیسے ذہنوں سے نکالا جا سکتا ہے۔ پھر میں نے جب پی ٹی آئی کے دوستوں سے بات کی تو انہوں نے بھی یہی کہا کہ بھائی ہمارے ہاں تو یہ صورتحال ہے کہ کارکن اپنے خرچے پر کہتے ہیں کہ ہمیں لے کے چلو، باقی پارٹیوں کے لوگوں کو بسیں کرایہ بھاڑا خرچی اور منتھے کہ چلو بھائی ادھر، وہ والے کارکن نہیں ہیں ان کے پی ٹی آئی کے، یہ تو اپنے خرچے پہ آتے ہیں، دل سے آتے ہیں، ناچتے ہوئے آتے ہیں، جھومتے ہوئے آتے ہیں، بھنگڑا ڈال کے ہوئے آتے ہیں۔ یہ فرق ہے جو ہے باقی سیاسی پارٹیوں میں اور ان جو بانیان کی پارٹیوں ان میں ہے۔ اگر آج بھی الطاف حسین کراچی آ جائے تو اس کا استقبال دیکھیں کیسا ہوتا ہے۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں اگر آج بھی بانی ایم کیو ایم کو جو بانی پی ٹی آئی ہے اسے جیل سے نکالیں تو پھر دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آپ کسی کو ملک بدر کر دیں یا جیل میں بند کر دیں، مسئلہ یہ ہے کہ ان کے فالوورز جو ہیں ان کو آپ اپنا کیسے کرتے ہیں، ان کو آپ اپنی طرف کیسے لاتے ہیں۔ لازمی ہے جب لوگوں کے کام کاج ہو جائیں گے تو فالوورز ان کے ٹوٹیں گے، جب لوگوں کو روزگار ملے گا تو فالوورز ٹوٹیں گے، جب لوگوں کے دلوں میں آپ کی بات گھر کر جائے گی تو وہ بات نکل جائے گی دل سے۔ تو یہی مسئلہ ہے کہ آپ نے اس بات کا حل نکالنا ہے، حل۔ اور میری آج کی بات کرنے کا مقصد یہ تھا، گزارش تھی کہ زور زبردستی سے کچھ بھی نہیں ہوگا، معاملے کو پیار سے محبت سے ہینڈل کرنا چاہیے، اور اس معاملے کو سب نے مل کر، ہمارا فرض ہے کہ کیونکہ وحشت دہشت لڑائی جھگڑا گالم گلوچ کی سیاست کی اجازت نہیں دی جا سکتی، نہ میں دے سکتا ہوں نہ کوئی اور دے سکتا ہے، اگر جس نے دیے تو پھر وہ بھگتے گا بھی۔ یہ میرے آج کا موضوع تھا، میں آپ سے اجازت چاہوں گا پھر نئے موضوع کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔